वक्फे के बाद खुश आमदेद नाजरीन। राजा रियाज साहब आपकी तरफ आऊँगा। अब तारिक अजीम साहब कह रहे थे वक्फे से पहले कि वज़ीर आज़म साहब ने खिताब करते हुए, तकरीर करते हुए जो ज़ुबान इस्तेमाल की है वो सोच समझ के अल्फाज इस्तेमाल करने चाहिए। आखिरकार आप प्राइम मिनिस्टर हैं, सुप्रीम कोर्ट में मैटर सबजुडिस है, ज़ेर इल्तवा है मुकदमा, और आप तकारीर में अवामी जुमले जो हैं पास कर रहे हैं, तो उससे फिर एक अच्छा तासुर नहीं जाता अदलिया को, और इदारों में तसादुम की फ़िज़ा जो है वो कायम होती है। हेलो जी राजा साहब, आपने मेरा सवाल नहीं सुना? जी मैंने सुन लिया है, लेकिन इससे पहले मैं तारिक अजीज साहब जो परवेज मुशर्रफ के साथ थे, और जिस तरह परवेज मुशर्रफ जजों को बेइज्जती करता था और डिक्टेशन देता था, उस वक्त भी काश ये मशवरा देते। और दूसरा, शाह साहब जब सुप्रीम कोर्ट पे मियां नवाज शरीफ साहब ने हमला किया था, काश ये उस वक्त भी जो आज मशवरे दे रहे हैं। सर जी आगे चलिए, मेरा ख्याल है ये बड़ी दफा बातें हो गई हैं टॉक शोज में। मेरी बात सुन, आज की बात करें ना, आज की बात ये है कि काश ये दोनों भाई परवेज मुशर्रफ और मियां नवाज शरीफ साहब को मशवरा देते। अब मसला है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वजीर आजम सैयद यूसुफ रजा गिलानी साहब का। तो हम आइन बनाने वाले हैं, इसकी हिफाजत की हमने कसम उठाई हुई है, इंशाल्लाह हम इसकी हिफाजत करेंगे। कोई जब अदालत ने वजीर आजम को बुलाया वो जाएंगे, जो अदालत फैसला करेगी उसको तस्लीम करेंगे। जो अदालत फैसला करेगी उसको तस्लीम करेंगे, अपनी तशरीह तो नहीं करेंगे आइन की? नहीं, हमारा मौक़िफ़ जो है बड़ा मजबूत है और हम उस पर स्टैंड करते हैं। अदालत के फैसले का हम एहतराम करेंगे, कतन उस पर हमला नहीं करेंगे। अच्छा जी, वो कह रहे हैं हम अदालत के फैसले का एहतराम करेंगे, आज नहीं करेंगे, एहतराम करेंगे। अच्छा शाह साहब, आज जो बहस, रोजा नहीं रखता था, मतलब अच्छा भाई साहब रोजा रखा हुआ मैं एहतराम से हूँ, रोजा नहीं रखा हुआ था उसने, मैं एहतराम से हूँ। अच्छा, एहतराम जरूर करेंगे, अमल नहीं करेंगे। क्यों जी, राजा साहब कुछ कहना चाहते हैं इस पे? जी देखें, ये अमल कब नहीं हमने किया। जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने जो फांसी उनको हुई, अमल हुआ कि नहीं? अदालत का फैसला था ना, वो अमल फिर चाहिए तो। अच्छा नहीं, बहरहाल अच्छा चलें अब आगे चलते हैं। अच्छा एक सेकंड, मर्डर था, आगे सारी दुनिया कह रही है, लेकिन हमने फैसला तो तस्लीम किया है ना, ठीक है, किया अदलिया का। आइंदा भी हम एहतराम करेंगे, लेकिन हम आइन से गद्दारी नहीं करेंगे। अच्छा ठीक है राजा रियाज साहब, अब मैं शाह साहब की तरफ आऊंगा जरा। अदालत का एहतराम करेंगे जो भी फैसला आएगा, लेकिन जो दलाइल आज एतजाज साहब पेश कर रहे थे और जो प्राइम मिनिस्टर साहब का अपना रिप्लाई है उसके अंदर उन्होंने आर्टिकल 10A 18वीं तरमीम के जरिए जो इनकॉर्पोरेट हुआ है, हाँ जी, फ्री फेयर ट्रायल एंड ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ, उसमें उन्होंने एक नई बात की है जो कि आने वाले वक्तों में एक नया कानूनी नुक्ता जो है वो इस्टेब्लिश कर सकती है। वो ये है कि वो जज साहिबान जो खुद प्रोसिक्यूटर्स होते हैं और क्रिमिनल प्रोसीडिंग्स इनिशिएट करते हैं, वो खुद जजी ना करें, क्योंकि एक मैक्सिम है, आपको तो पता है, लेट नो मैन बी अ जज इन हिज ओन कॉज। बिल्कुल ठीक है, मेरी तो बात आप समझते हैं कि इसमें कोई जान है? मेरी बात सुने बेटे, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का लॉ जो है ये कोई एक हफ्ता हुआ बना है, ये पूरी दुनिया में नहीं है। एंड डू यू थिंक, नहीं सर, एक माजरत है सर, हमारे इधर तो जो लॉ बना है ना, ताज़ीरात पाकिस्तान 1860 का है, ज़ाब्ता फौजदारी 1898 का है, सीपीसी 1908 का है, स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट भी 18वीं सदी का है। तो हमारे लेकिन अब इसको एस्टेब्लिश डेवलप तो करना है ना सर। अच्छा, तो डेवलप इसी तरह होगा ना, सुप्रीम कोर्ट से तशरीह कराएंगे, करते हैं ना डेवलप, आप करते हैं ना। ये जिस आइन का जिक्र अभी राज साहब फरमा रहे थे, आप भी फरमा रहे थे, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को बना हुआ है और अभी 18वीं तरमीम भी हुई है, उसमें एक आर्टिकल है ना 204 है, या जो डील करता है करने को है ना, बिल्कुल है। हाँ, वो कोई इसमें इख्तिलाफ ने तो नहीं बनाया। अब आप ये कह रहे हैं कि आपने एक प्रिंसिपल की बात की है, मैगजीन की बात की है कि वो जो है वो खुद अपना जज नहीं होना चाहिए। सुप्रीम कोर्ट के जज की, या सुप्रीम कोर्ट की कंटेम्प्ट हो, राइटली या रॉन्गली, तो वो केस नायब तहसीलदार को सुनना चाहिए, सुप्रीम कोर्ट के दीगर जज साहिबान को सुनना चाहिए। तो फिर वही बात, तो यही तो अर्ज कर रहा हूं मैं कि जो जिनका आर्डर पे अहकामात जो हैं नहीं मानेंगे, वो नहीं सुन रहे, वो तो सुप्रीम कोर्ट सुन रही है। उनका नुक्ता ये है शाह साहब के जिन जज साहिबान ने वो पहला ऑर्डर पास किया था, इंटरम ऑर्डर, जिसके अंदर उन्होंने लिख दिया कि वजीर आजम जो है बादियुन नजर में ना तो सादिक है ना अमीन है बल्कि खाइन है, और उन्होंने अपने ओथ के साथ भी बेवफाई की है, डिसलॉयल्टी की है मजहब के साथ भी, तो वो सारी बातें बड़ा हार्श ऑर्डर था वो कहते हैं। और अब उन जज साहिबान के लिए जिन्होंने ये बातें बादियुन नजर में कह दी हैं, वापस जाना मुश्किल हो जाएगा, लिहाजा वो खुद तो प्रोसिक्यूटर्स हैं, जज किसी और को होना चाहिए, दीगर सुप्रीम कोर्ट ना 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 प्रोसिक्यूटर इज अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान,
یہ کیا بات نہیں وہ پروسیکیوشن کر رہے ہیں نہیں on behalf بیٹے بات سنیں on behalf of the charges leveled against the prime minister وہ پروسیکیوشن کر رہے ہیں, لیکن جو کرمنل پروسیڈنگز ہیں انیشیٹ کیا وہ پروسیکیوٹر جنرل نے خود کی ہیں, وہ جو سپریم کورٹ نے کی ہیں. میں یہی عرض کرتا ہوں نا بیٹے کہ اس میں پروسیکیوٹر اور اس کو جو پروسیڈ کر رہا ہے ایز اے پروسیکیوٹر از اٹارنی جنرل آف پاکستان, وہ کوئی اور نہیں ہے. اور باقی جو انہوں نے یہ کہی ہیں اس میں تو انہوں نے 6 آپشن بھی اپنے لیے رکھی ہوئی ہیں. وہ تو ججمنٹ جس دن وہ آئی تو وہ تو ڈام بے شمار اس دن کہ آپ اپنی اس ڈام کی سکرین کے بھی آپ ریکارڈ اٹھا لیں, باقی بھی اٹھا لیں, مطلب ہے کہ وہ جو کچھ ہوا. اب اس کے بعد اگر کنڈیمن کی پروسیڈنگ, اور آپ ایلیگیشن کی بات کر رہے تھے, اب ایلیگیشن سے بھی بات آگے چلی گئی ہے. اب یہ 6 آپشنز کی بڑی اچھی بات آپ نے یاد دلائی. وہ آج بحث میں انہوں نے کہا جی کہ جو 6 آپشنز آپ نے خود ہی دی تھی ان میں سے جو سب سے زیادہ ہارش آپشن تھی ہمارے خلاف کنٹیمپٹ آف کورٹ کی, وہ آپ نے اڈاپٹ کر لی. آپ 6ٹھی آپشن اڈاپٹ کریں جس کے اندر آپ نے کہا کہ عوام پہ چھوڑ دیں, ہم تو سیاسی آدمی ہیں, ہمارا فیصلہ تو ویسے ہی عوام کو کرنا چاہیے. کیسے اس کو انٹرپریٹ کریں گے عوام پہ چھوڑ دیں؟ what they saying there should be new elections. عوام پہ چھوڑنے کا فیصلے کا مطلب یہ ہے نا الیکشن ہو. آپ نے اس کو انٹرپریٹ کر رہے ہیں جی بھیج دیجئے اس کو پارلیمنٹ میں, پارلیمنٹ میں ہماری میجورٹی, ہم جو چاہیں گے فیصلہ کروا لیں گے. دیکھیں کبھی ہو نہیں سکتا بیرسٹر صاحب, آپ کو میرے سے بہتر پتا ہے کہ پارلیمنٹ کا کام لا بنانا ہے. کانسٹیٹیوشن کو 2/3 میجورٹی سے وہ چینج کر سکتے ہیں, اس میں امینڈمنٹ لا سکتے ہیں, لیکن وہ تشریح نہیں کر سکتے. اگر وہ یہ چاہتے ہیں کہ پارلیمنٹ کے پاس جائے, یعنی کہ قانون بنائے بھی اور خود تشریح کرے بھی, یہ ایک اسٹیبلش رول ہے کہ تشریح کرنا کورٹس کا کام ہے, نہ کہ وہ جب بات کرتے ہیں عوام کے پاس جائیں تو عوام کا مطلب یہ ہے, میں تو لیتا ہوں کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کروائیں جا کے, وہ عوام سے پتہ کریں کہ اگر آپ پہ فیتھ ہے لوگوں کو, جو آپ کام کر رہے ہیں, جس طریقے سے آپ نے ملک کا بیڑا غرق کیا ہے, جس طریقے سے لوٹا ہے, آپ نے سب کچھ کیا ہے کام, اس پہ جائیں عوام کے پاس. پھر اگر عوام دوبارہ آپ کو لے آتے تو اس کے پہ کروا لیں, یا ریفرینڈم کروا لیں کہ جی ہم نے نہیں لکھتے, خط نہیں کرتے, جو ہمیں کر لیں, اب جو کرنا ہے آپ نے. تو عوام کی بات یہ ہو رہی ہے. اب اس کو آپ انٹرپریٹ کر رہے ہیں کہ جی پارلیمنٹ کے پاس لے کے جائیں. پارلیمنٹ کا کام تشریح کرنا نہیں ہے. صحیح ہے. اچھا وہ جو بات ہو رہی ہے کہ سپریم کورٹ کے ججز کے حوالے سے, جو پرائم منسٹر صاحب نے اپنے رپلائی میں کہا ہے جی کہ انہوں نے اپنا مائنڈ ڈسکلوز کر دیا بیفور ہینڈ, لہٰذا بہتر ہے اگر وہ خود دستبردار ہو جائیں. وہ ایک اور بات مجھے یاد آ رہی ہے کہ اب لیٹ سپوز کہ ججز آر دے ہیو اے سرٹن لیول, آف کورس دے آر دی سپریم کورٹ ججز, اور ظاہری بات ہے کہ وہ انصاف کے اعلیٰ ترین درجے پر فائز ہیں, تو کچھ کوالٹیز ہیں تو وہ فائز ہیں. لیکن اس کے باوجود ایک کہاوت ہے لیگل میکسم ہے کہ جسٹس شوڈ ناٹ اونلی بی ڈن, اٹ شوڈ بی سین ٹو ہیو بین ڈن. ٹھیک ہے, تو بظاہر اگر ایک بندہ کہہ رہا ہے تو آپ کر دیں, کیا پرابلم ہے اس کے اندر؟ کیا یعنی کس کے حوالے؟ تحصیلدار تو کو بھیجیں کہ وہ سنیں. اور سر کیا بات کر رہے ہیں, کون سنے گا؟ سپریم کورٹ میں باقی تحصیلدار بیٹھے ہیں, باقی ججز بیٹھے ہوئے نا سر, ججز بیٹھے ہوئے. سنیں نا, 15 آدمی سن چکے ہیں اس کو ایک لحاظ سے, 7 یہ, اور پھر وہ جو انٹرم آرڈر کے خلاف اعتزاز صاحب آگے گئے تھے 8 وہ, ان کی بھی رائے پتہ ہے آپ کو, وہ ججمنٹ بھی پتہ ہے آپ کو. جی بالکل پتہ. تو پھر دیکھ رہے بیٹے ایسے نہ کریں نا. لیکن وہ انٹرم آرڈرز ہیں نا سر, وہ فائنل ججمنٹ تو نہیں ہے. ہاں تو پھر انتظار کر رہے ہیں, ان کے اپیل کا بھی رائٹ ہے ان کے پاس ہے. ٹھیک ہے, اچھا چلیں ایک لیکسٹی انہوں نے شو کی ہے. دیکھیں این آر او ریلیٹڈ کیس ہے نا, 16 دسمبر 2009, 2.5 سال ہو گئے اس کیس. جتنی لیکسٹی اور جتنا لیو انہوں نے دیا کورٹ نے, میرا گریشیسنس جتنی کورٹ نے شو کی ہے, پرابلی اٹ واز ناٹ ایکسپیکٹڈ. اور شاید پرائم منسٹر صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ جناب میں پرائم منسٹر ہوں, چپڑاسی نہیں ہوں میں. اب یہ کیا باتیں کر رہے ہیں آپ چپڑاسی میں, یعنی کہ اگر یعنی کہ ایک بریک کا وقت ہو گیا, بریک پر میں جاؤں گا, لیکن آپ بار بار کہہ رہے ہیں نا کہ بڑا ریلیکس کیا ہے انہوں نے سپریم کورٹ نے ان کو, تو بار بار پرائم منسٹر صاحب تو کہتے ہیں جی آپ نے اپنے ججز, پی سی او ججز کے خلاف چارج فریم نہیں کیا, میرے خلاف اتنی اسپیڈی پروسیڈنگز ہو رہی ہیں, تو ایسا نہیں ہونا چاہیے. بہرحال اس بریک کے بعد ناظرین گفتگو کو آگے لے کے چلتے ہیں.